अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं तस्कीन आलम। इंग्लिश में अक्सर जुमलों में एक से ज्यादा वर्ब्स होते हैं। इंग्लिश सीखने वालों को ग्रामर के लिहाज से दुरुस्त जुमले बनाने के लिए ये जानना जरूरी है कि जुमले के मेन वर्ब और हेल्पिंग वर्ब कौन से हैं। इस वीडियो में आपको बताया जाएगा कि मेन वर्ब से क्या मुराद है। ये सब कुछ आप मिसालों की मदद से समझेंगे। तो सबसे पहले जानते हैं कि मेन वर्ब से क्या मुराद है। मेन वर्ब के उर्दू मानी है मरकजी फेल, अहम फेल, असली फेल। इंग्लिश जुमलों में जरूरत के मुताबिक एक वर्ब भी इस्तेमाल होता है और एक से ज्यादा भी। जब एक वर्ब इस्तेमाल होता है तो मेन वर्ब का सवाल ही पैदा नहीं होता, क्योंकि जब एक वर्ब होता है तो आप चाहे इसे सिर्फ वर्ब कह लें या मेन वर्ब कह लें, एक ही बात है। एक वर्ब वाले जुमलों की ये मिसालें देखें। असलम इज अ टीचर। असलम एक उस्ताद हैं। ही टीचेस इन अ स्कूल। वो एक स्कूल में पढ़ाते हैं। He has two brothers and a sister. उनके दो भाई और एक बहन है। He lives a simple life. वो सादा जिंदगी गुजारते हैं। Students respect him very much. शागिर्द उनकी बहुत इज्जत करते हैं। इन तमाम जुमलों में एक एक वर्ब है जिसे सुर्ख रंग में दिखाया गया है। आप चाहे तो इन्हें मेन वर्ब भी कह सकते हैं, वैसे इसकी जरूरत नहीं है। मेन वर्ब का सवाल जब पैदा होता है जब जुमले में एक से ज्यादा वर्ब्स होते हैं। एक से ज्यादा वर्ब्स वाले जुमलों की ये मिसालें देखें। इट इज रेनिंग हैवीली। बहुत तेज बारिश हो रही है। असद हैज नॉट कम टू स्कूल टुडे। असद आज स्कूल नहीं आया है। निसार हैज वन द फर्स्ट प्राइज। निसार ने पहला इनाम जीता है। द बेबी हैज बिन क्राइंग सिंस नाइट। बच्चा रात से रो रहा है। कैन यू गिव मी अ ग्लास ऑफ वाटर। क्या आप मुझे एक गिलास पानी दे सकते हैं। इन जुमलों में वर्ब्स एक से ज्यादा अल्फाज पर मुश्तमिल हैं जिन्हें सुर्ख रंग में दिखाया गया है। इन जुमलों में एक एक मेन वर्ब है और बाकी मददगार फेल यानी हेल्पिंग वर्ब्स हैं। ऐसा वर्ब जो जुमले के सब्जेक्ट का एक्शन या हालत जाहिर करे मेन वर्ब कहलाता है। मेन वर्ब को लेक्सिकल वर्ब या प्रिंसिपल वर्ब या फाइनाइट वर्ब भी कहा जाता है। जुमलों में मेन वर्ब्स अकेले भी आ सकते हैं, जैसा कि अभी दिखाई गई पहली टेबल की मिसालों से जाहिर हो रहा है, और जरूरत के मुताबिक मेन वर्ब्स के साथ हेल्पिंग वर्ब्स जिन्हें ऑक्सिलरी वर्ब्स भी कहा जाता है भी आ सकते हैं, जैसा कि दूसरी टेबल की मिसालों से जाहिर हो रहा है। हेल्पिंग वर्ब्स यानी मददगार फेल, जैसा कि नाम से जाहिर हो रहा है, मेन वर्ब की मदद के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। इन्हें एक्शन या एबिलिटी या इंटेंशन या पॉसिबिलिटी के इजहार के लिए इस्तेमाल किया जाता है। मेन वर्ब और हेल्पिंग वर्ब का फर्क समझने के लिए आखिरी टेबल में दिखाई गई मिसालों को दोबारा देखते हैं। इट इज रेनिंग हैवीली। इस जुमले में रेन मेन वर्ब है जो कि इस जुमले का एक्शन है यानी बारिश होना। जुमले को प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में बयान करने के लिए मददगार फेल इज को इस्तेमाल किया गया है और रेन को प्रेजेंट पार्टिसिपल में तब्दील करने के लिए इसमें इंग का इजाफा किया गया है। असद हैज नॉट कम टू स्कूल टुडे। इस जुमले में कम मेन वर्ब है जो कि इस जुमले का एक्शन है यानी आना। जुमले को प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में बयान करने के लिए मददगार फेल हैज को इस्तेमाल किया गया है और कम को पास्ट पार्टिसिपल में तब्दील किया गया है जो कि कम ही है। निसार हैज वन द फर्स्ट प्राइज। इस जुमले में विन मेन वर्ब है जो कि इस जुमले का एक्शन है यानी जीतना। जुमले को प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में बयान करने के लिए मददगार फेल हैज को इस्तेमाल किया गया है और विन को पास्ट पार्टिसिपल में तब्दील किया गया है जो कि वन है। द बेबी हैज बीन क्राइंग सिंस नाइट। इस जुमले में क्राई मेन वर्ब है जो कि इस जुमले का एक्शन है यानी रोना या चीखना, चिल्लाना। जुमले को प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में बयान करने के लिए मददगार फेल हैज बीन को इस्तेमाल किया गया है और क्राई को प्रेजेंट पार्टिसिपल में तब्दील किया गया है जो कि क्राइंग है। कैन यू गिव मी अ ग्लास ऑफ वाटर। इस जुमले में गिव मेन वर्ब है जो कि इस जुमले का एक्शन है यानी देना। जुमले में अहलियत जाहिर करने के लिए मॉडल वर्ब कैन को इस्तेमाल किया गया है। आपने देखा कि जुमलों में एक्शन या एबिलिटी या इंटेंशन या पॉसिबिलिटी के इजहार के लिए मेन वर्ब्स की मदद के लिए हेल्पिंग वर्ब्स को इस्तेमाल किया गया है जिन्हें नीले रंग में दिखाया गया है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल तस्कीन एकेडमी को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल पर आने वाली वीडियोस को बर वक्त देखने के लिए अभी नीचे दिए गए सब्सक्राइब के बटन और ऊपर दिए गए बेल आइकन को प्रेस करें। हमारी प्ले लिस्ट को विजिट करें और हमारी दीगर वीडियो से इस्तिफादा हासिल करें। जुमलों में अगर एक से ज्यादा वर्ब्स हों तो मेन वर्ब को कैसे पहचाना जाए।
مین وربز کو پہچاننا کچھ مشکل نہیں ہے، انہیں ان طریقوں سے آسانی سے پہچانا جا سکتا ہے۔ نمبر 1، اگر جملے میں صرف ایک ورب ہے جسے پہچاننا کچھ مشکل نہیں ہے تو وہی اس جملے کا مین ورب ہے، جیسا کہ پہلی ٹیبل میں دکھائے گئے جملے ہیں۔ جملے کے سبجیکٹ کا ایکشن یا اسٹیٹ آف بینگ ظاہر کرنے والا لفظ ورب ہوتا ہے۔ نمبر 2، اگر جملے میں ورب ایک سے زیادہ الفاظ پر مشتمل ہے جسے ورب فریز بھی کہا جاتا ہے تو مین ورب کے علاوہ دیگر وربز ہیلپنگ ورب ہوتے ہیں جنہیں پہچاننا کچھ مشکل نہیں ہے۔ از، ایم، آر، واز، ور یا بی، بین، بینگ یا ڈو اور ڈڈ یا ہیز اور ہیو اگر جملے میں اکیلے نہ ہوں تو یہ ہیلپنگ وربز ہوتے ہیں۔ ہیلپنگ ورب کے علاوہ جو بھی ورب جملے میں ہوگا وہ مین ورب ہوگا۔ نمبر 3، جملے میں اگر ایک سے زیادہ ورب ہوں تو جو ورب جملے کے سبجیکٹ کا ایکشن ظاہر کر رہا ہوگا وہی مین ورب ہوگا۔ یہ مثالیں دوبارہ دیکھیں۔ It is raining heavily، اس جملے میں دو وربز ہیں، is اور raining۔ سبجیکٹ it کا ایکشن کون ظاہر کر رہا ہے؟ raining ایکشن ظاہر کر رہا ہے، یہی جملے کا مین ورب ہے۔ اسد has not come to school today، اس جملے میں دو وربز ہیں، has اور come۔ سبجیکٹ اسد کا ایکشن کون ظاہر کر رہا ہے؟ کم ایکشن ظاہر کر رہا ہے، یہی جملے کا مین ورب ہے۔ نثار has won the first prize، اس جملے میں دو وربز ہیں، has اور won۔ سبجیکٹ نثار کا ایکشن کون ظاہر کر رہا ہے؟ won ایکشن ظاہر کر رہا ہے، یہی جملے کا مین ورب ہے۔ The baby has been crying since night، اس جملے میں تین وربز ہیں، has، been اور crying۔ سبجیکٹ the baby کا ایکشن کون ظاہر کر رہا ہے؟ crying ایکشن ظاہر کر رہا ہے، یہی جملے کا مین ورب ہے۔ Can you give me a glass of water، اس جملے میں دو وربز ہیں، can اور give۔ سبجیکٹ یو کا ایکشن کون ظاہر کر رہا ہے؟ give ایکشن ظاہر کر رہا ہے، یہی جملے کا مین ورب ہے۔ نمبر 4، جن جملوں میں ماڈل وربز جیسے may، might، must، will، would، shall، should، can، could موجود ہوں تو یاد رکھیے ماڈل وربز کبھی بھی مین ورب نہیں ہو سکتے، ان کے علاوہ جملوں میں موجود ورب اس جملے کا مین ورب ہوگا۔ یہ مثالیں دیکھیں۔ منصور would swim in the pool، اس جملے میں دو وربز ہیں، would اور swim۔ would ایک ماڈل ورب ہے، ماڈل ورب کبھی بھی مین ورب نہیں ہو سکتا، اس لیے swim اس جملے کا مین ورب ہے۔ I might attend today's meeting، اس جملے میں دو وربز ہیں، might اور attend۔ might ایک ماڈل ورب ہے، ماڈل ورب کبھی بھی مین ورب نہیں ہو سکتا، اس لیے attend اس جملے کا مین ورب ہے۔ Can we meet today، اس جملے میں بھی دو وربز ہیں، can اور meet۔ can ایک ماڈل ورب ہے، ماڈل ورب کبھی بھی مین ورب نہیں ہو سکتا، اس لیے meet اس جملے کا مین ورب ہے۔ His father may drop her at the school، اس جملے میں بھی دو وربز ہیں، may اور drop۔ may ایک ماڈل ورب ہے، ماڈل ورب کبھی بھی مین ورب نہیں ہو سکتا، اس لیے drop اس جملے کا مین ورب ہے۔ He could not pass the entry test، اس جملے میں دو وربز ہیں، could اور pass۔ could ایک ماڈل ورب ہے، ماڈل ورب کبھی بھی مین ورب نہیں ہو سکتا، اس لیے pass اس جملے کا مین ورب ہے۔ You should have done as asked by your boss، اس جملے میں تین وربز ہیں، have، should اور done۔ should ایک ماڈل ورب ہے اور have ایک ہیلپنگ ورب ہے۔ ماڈل ورب اور ہیلپنگ ورب کبھی بھی مین ورب نہیں ہو سکتے، اس لیے ڈن اس جملے کا مین ورب ہے۔ نمبر 5، کمپاؤنڈ سینٹینسز میں دو انڈیپینڈنٹ کلازز ہوتی ہیں، یعنی دونوں کلازز کے اپنے اپنے علیحدہ سبجیکٹ اور ورب ہوتے ہیں۔ اس صورت میں دونوں کلازز کے ورب مین ورب ہوتے ہیں، یعنی دو انڈیپینڈنٹ کلازز والے جملے میں دو مین ورب ہوں گے اور اسی طرح تین انڈیپینڈنٹ کلازز والے جملوں میں تین مین وربز ہوں گے۔ یہ مثالیں دیکھیں۔ اسلم پلیز ہاکی ان دا گراؤنڈ بٹ ریاض واچز گیم آن ٹیلی ویژن۔ یہ جملہ دو انڈیپینڈنٹ کلازز پر مشتمل ہے، دونوں جملوں کے اپنے اپنے سبجیکٹ اور ورب ہیں۔ اس جملے کے دونوں وربز پلیز اور واچز اپنی اپنی کلاس کے مین ورب ہیں۔ فاخرہ ریڈز بکس اینڈ ماہا پلیز ود ڈالز، یہ جملہ بھی دو انڈیپینڈنٹ کلازز پر مشتمل ہے، دونوں جملوں کے اپنے اپنے سبجیکٹ اور ورب ہیں۔ اس جملے کے دونوں وربز ریڈز اور پلیز اپنی اپنی کلاس کے مین ورب ہیں۔ نمبر 6،
انگلش میں کچھ جملوں میں کمپاؤنڈ وربز ہوتے ہیں، یعنی جملے کا سبجیکٹ دو مختلف ایکشنز کو ظاہر کر رہا ہوتا ہے۔ اس صورت میں ایکشن ظاہر کرنے والے دونوں وربز مین وربز کہلائیں گے۔ یہ مثالیں دیکھیں۔ آصف رنز اینڈ پلیز آؤٹ سائڈ ہز ہاؤس۔ اس جملے کا سبجیکٹ دو ایکشنز کو ظاہر کر رہا ہے، رنز اور پلیز۔ یہ دونوں وربز اس جملے کے مین ورب ہیں۔ My wife has been cooking and cleaning all the day۔ اس جملے کا سبجیکٹ دو ایکشنز کو ظاہر کر رہا ہے، کوکنگ اور کلیننگ۔ یہ دونوں وربز اس جملے کے مین وربز ہیں۔ All the friends talked and laughed whole the night۔ اس جملے کا سبجیکٹ دو ایکشنز کو ظاہر کر رہا ہے، talked اور laughed۔ یہ دونوں وربز اس جملے کے مین ورب ہیں۔ ان 6 طریقوں سے آپ کسی بھی جملے کے مین ورب کو شناخت کر سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ اب آپ جملوں کے مین وربز کو آسانی سے پہچان سکیں گے۔ اگر آپ ورب اور ہیلپنگ ورب یعنی آگزیلری ورب کے بارے میں تفصیل سے جاننا چاہتے ہیں تو ہماری گرامر والی پلے لسٹ میں مطلوبہ ویڈیوز سے استفادہ حاصل کر سکتے ہیں۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو نیچے دیے گئے لائک کے آئیکن کو پریس کریں، اور اگر ابھی تک ہمارے چینل تسکین اکیڈمی کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ابھی نیچے دیے گئے سبسکرائب کے بٹن اور اوپر دیے گئے بیل آئیکن کو پریس کریں۔ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ ضرور کریں۔ آپ کی رائے اور تجاویز کا انتظار رہے گا۔ اللہ حافظ۔